हेलो मेरे यूट्यूब चैनल के सब्सक्राइबर्स, लिसनर्स और व्यूअर्स, सबका मैं खैर मकदम करती हूँ मेरे इस सुहाने सफ़र में, मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। जी हाँ, बहुत देर के बाद इस हम एपिसोड को डाल रहे हैं। माफ़ी चाहती हूँ मैं आपसे, इतना साथ देते हो मेरा, पूरी तरह से ख्याल रखते हो, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। मैं उम्मीद करती हूँ आप सारे लोग खैरियत से होंगे। तो चले जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में और अपने रिश्तेदारों में, और बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक कीजिएगा, फिर नए नए वीडियोस आप तक फ़ौरन पहुंचते रहेंगे। ठीक है, तो मैंने आज शेयर करना है आपके साथ उर्दू अदब का उभरता हुआ नया सितारा दरख्शां अंजुम के बारे में। एक आर्टिकल लिखा है जो कई न्यूज़पेपर में छप चुका है, जैसे रोज़नामा अल हयात न्यूज़पेपर, कोकन की आवाज़ न्यूज़पेपर, डेली हालात न्यूज़पेपर में। कई लोग इन्हें पढ़ चुका होगा और मुझे ऐसा लगा कई हमारे जैसे लोग होंगे जो उर्दू नहीं पढ़ना जानते हो, तो चलो आप सबके साथ हम शेयर करते। सम टाइम क्या होता है, उर्दू पढ़ना जानते भी हो ना तो उन्हें सुनना पसंद होता है। तो तैयार हो आप? तो चले जल्दी जल्दी आप गौर से सुनने की कोशिश कीजिए। यूँ तो देखो, और इसका मतलब किसके बारे में मैंने कहा था, उर्दू अदब का उभरता हुआ नया सितारा दरख्शां अंजुम। यूँ तो उर्दू अदब में ख़वातीन की हिस्सेदारी बहुत पुरानी है। जब हम तारीख़ के अवराक पलट कर देखते हैं तो बहुत सारे ख़वातीन ही नज़र आते हैं जिन्होंने उर्दू ज़बान में नुमायाँ कारकर्दगी हासिल की है। नवाबों के ज़माने से लेकर आज तक उनके कलामों को फरामोश नहीं किया जा सकता। उर्दू अदब में निस्वानी अदब का बहुत ही बड़ा हिस्सा है, जैसे गज़ल, अफसाने, नज़म, इन चीज़ों में ख़वातीन की हिस्सेदारी रही है। मैं शबाना शब्बीर इब्राहिम, क्योंकि मेरा ताल्लुक़ बरतानिया से है, यहाँ भी मैंने गुज़िश्ता 3 दहाइयों से अदब को जिस तरह देखा है बयां नहीं कर सकती। मैंने हमेशा कोशिश की है कि उर्दू अदब को कायम रखे और हमेशा ज़िंदा रखे। इसी जद्दोजहद में हम लगे हुए हैं और हर वक्त सारी ख़वातीन इसी काम में पेश है। मुशायरा हो, अफसाना ख्वानी हो, हर जगह ख़वातीन की शिरकत रहती है। बरतानिया में उर्दू की जो आज सूरत हाल है काफ़ी बेहतर है और बेहतर से बेहतर होते जा रही है। अब तो यहाँ पर उर्दू में अखबारात, रसायल बाकायदगी से शाये हो रहे हैं और इस मुल्क में उर्दू ज़बान का मुस्तकबिल रोशन होता जा रहा है। बरतानिया में ज़्यादातर घरों में उर्दू ज़बान को, उर्दू अदब को ज़्यादा सराहा जा रहा है और बोली जा रही है ये मीठी और शीरी उर्दू ज़बान। जब मेरी नज़र मुताला करते वक्त हिंदुस्तान की रियासत मगरबी बंगाल पर पड़ी तो देखा कि वहाँ उर्दू ज़बान की अदबी सूरत हाल काफ़ी अच्छी है। उर्दू की महफ़िलें पाबंदी के साथ हो रही है और वहाँ पर उस्ताद शोरा जैसे वहशत कलकत्तवी, एजाज अफजल, कैसर शमीम। मगरबी बंगाल में कलकत्ता में आज भी अच्छी शायरी हो रही है जिसमें नस्ल नौ पेश है। इसमें एक नौजवान शायरा मुदिरा अर्जिश से माही रिसाला शायरा दरख्शां अंजुम बतौर ख़ास नाम लिया जाता है। वैसे तो उनकी बुनियादी तालीम कोलकाता में हुई और स्कूल के ज़माने से ही वो नात गोई, कसीदा ख़्वानी में पेश थी और उन्हें शेर व शायरी का शौक़ उसी दरमियान शुरू हुआ। तालीम के साथ साथ उनका शेरी का सफ़र भी जारी रहा और उन्हें अपने घर वालों से हौसला अफजाई भी मिलती रही। उनके उस्ताद मुश्ताक जावेद साहब उनकी इस्लाह और उनकी शायरी में निखार लाते रहे। जैसे जैसे वक्त गुज़रता रहा उनकी शायरी में पुख्तगी बढ़ती ही जा रही थी और वो अपने इलाके मुटिया बुर्ज साथ साथ कोलकाता के दूसरे शहरों में भी मुशायरों में बाकायदगी से शिरकत कर रही है। उनके कुछ शेर मुलाहिज़ा फरमाइए। सुनो इस पार दरिया के अगर जाएंगे हम दोनों, सुनो उस पार दरिया के अगर जाएंगे हम दोनों, तो कश्ती मोहब्बत के उतर जाएंगे हम दोनों। चलो वादा करे हम तुमको, हमको साथ जीना है जी। चलो वादा करे हम तुम कि हमको साथ जीना है। अगर जीने न दे दुनिया तो मर जाएंगे हम दोनों। अगर जीने न दे दुनिया तो मर जाएंगे हम दोनों।
محبت کا محل شیشے سے ہم تعمیر کر بیٹھے. بہت ہی خوبصورت شعر ہے. محبت کا محل شیشے سے ہم تعمیر کر بیٹھے، ذرا سی چوٹ لگنے پر بکھر جائیں گے ہم دونوں. بھلا انجم ہمیں پھر آئینے کی کیا ضرورت، بھلا انجم ہمیں پھر آئینے کی کیا ضرورت ہو، جب ایک دوجے کی آنکھوں میں سنور جائیں گے ہم دونوں. ان کی شاعری میں آج کے دور کا دکھ، درد اور انسانی تکالیف نظر آتی ہے. ویسے بھی شاعر بڑے ہی حساس دل کے ہوتے ہیں، جس میں درد بھری شاعری بھی ہوتی ہے اور محبت سے بھرپور شاعری بھی. مجھے اندازہ ہو گیا تھا جب میں نے ان کی پہلی غزل پڑھی اور ہر جگہ شیئر کیے، ویڈیو پر، یوٹیوب چینل، سارے میڈیا، سوشل میڈیا پر لوگوں نے بہت پسند کیا اور بہت سراہا. ان کی شاعری، نظموں اور غزلوں کے علاوہ نعت اور منقبت بھی بہت اعلیٰ ہوتے ہیں. دل کرتا ہے بار بار پڑھے. منقبت کے کچھ اشعار ملاحظہ کیجئے. بنا لیا ہے میرے دل میں تم نے گھر مولا، بنا لیا ہے میرے دل میں تم نے گھر مولا، فدا ہے تجھ پر میری جان اور جگر مولا. تیرے نگاہ کرم کی تو کوئی حد ہی نہیں، تیرے نگاہ کرم کی تو کوئی حد ہی نہیں، بنا دیا ہے مجھے تم نے معتبر مولا. کٹا کے سر کو بچایا ہے دین حق کا وقار، کٹا کے سر کو بچایا ہے دین حق کا وقار، بہت جڑی ہے بہادر ہے تیرا غر مولا. حسین کتنا ہے ہجر کا واقعہ انجم، معافی چاہوں گی، حسین کتنا ہے ہجر کا واقعہ انجم، تیرا ہی جسم تھا بستر پہ جلوہ گر مولا. سبحان اللہ. یہ ایک اچھی شاعری ہونے کے لیے جن جن چیزوں کی درکار ہونی چاہیے وہ ساری چیزیں درخشاں انجم میں موجود ہے. ان کا مطالعہ بڑا وسیع ہے، سنجیدہ مزاج ہے. ان کا پہلا شعری مجموعہ عنقریب آ رہا ہے جس کا نام ہے وہ ایک لمحہ. بہت ہی پیارا اور خوبصورت ہے اور ہمیں اس کتاب کا شدت کے ساتھ انتظار رہے گا. 6 ماہی ورزش آن لائن شروع کیا ہے، یہ قابل تعریف ہے. اتنی کم عمر میں رسالہ جاری کرنا اور ان کی ادارات کو سنبھالنا اور بخوبی سنبھالنا کافی مشکل کام ہے. درخشاں انجم جی اسے بخوبی سر انجام دے رہی ہے. آج جس طرح اردو زبان کی صورتحال ہندوستان میں ہے کہ ایک دوسرے کو نیچا دکھانا اور کسی بھی طریقے سے شہرت پا لینا، چور دروازے سے ادب میں داخل ہونا، ہم سب اس حقیقت سے بخوبی آگاہ ہے کہ اعلیٰ لسانی کے اقدار میں موت کے عہد میں زندہ ہے. منافقت، جھوٹ، کرپشن، ناانصافی اور ضمیر فروش ایک معمول بن چکا ہے. عزتیں نیلام ہو رہی ہے اور ادب فروش کا بازار بھی گرم ہے. شاعروں نے شاعری بھی بیچنا شروع کر دیا ہے اور خریداروں میں شہرت کے بھوکے لوگ قطار میں کھڑے نظر آ رہے ہیں. اس طرح کے بہت سے واقعات ہیں جس سے اردو زبان و ادب گزر رہی ہے. اس دور میں رہ کر درخشاں انجم جس طرح پرجوش محنت اور کوششوں میں لگی ہوئی ہے، انہیں میں دل سے سلام کرتی ہوں کہ اتنے مشکل دور میں بھی اردو زبان کے لیے اور اردو ادب کی جو خدمت کر رہی ہے، میری دل سے دعا ہے کہ انہیں وہ سب کچھ عطا فرما جس کی ان کو ضرورت ہے اور جو ان کے لیے بہتر ہے. ان کی مشکلوں، دکھوں، تکلیفوں اور پریشانیوں کو دور فرما اور انہیں ان کی زندگی میں ڈھیر ساری خوشی اور کامیابی عطا فرما. آمین. بہت بہت شکریہ. ملیں گے اگلے ایپیسوڈ میں. خدا حافظ. بائے بائے.